शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस अब्दुस्तार। मैं काफ़ी दफ़ा आपको लोशोबर चार्ट बनाना भी सिखा चुका हूँ, इसको पढ़ते कैसे हैं ये भी मैंने काफ़ी दफ़ा इस टॉपिक पे वीडियो बना चुका हूँ। लेकिन चूँकि मेरे चैनल को हर रोज़ 100 या 50 बंदे सब्सक्राइब कर लेते हैं, तो जो स्टूडेंट नए आते हैं तो उन्हें लोशोबर चार्ट के बारे में कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन नहीं होती, तो उनके लिए ये स्पेशल वीडियो है। और जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होगी, क्योंकि मैंने आज 1 से लेके 9 तक जो मिसिंग नंबर होते हैं उनको आज हम डिस्कस करेंगे। ये बिल्कुल आप आसान लफ्ज़ों में आप इसको इस तरीके से समझ लें कि हाँ, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसमें 1 से लेके 9 तक ये सारे डिजिट आते हैं। कोई नंबर कुछ नंबर आते हैं, कुछ नंबर मिस हो जाते हैं। तो आप अपनी डेट ऑफ बर्थ अपनी कॉपी पे लिख लें और फिर आप देख सकते हैं कि आपकी ज़िंदगी में किस नंबर की कमी की वजह से आपकी ज़िंदगी में आपको किस तरह की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। अगर कोई नंबर आपको मिला हुआ होगा तो उसका आपको क्या फ़ायदा होगा, और अगर कोई नंबर आपकी कुंडली में आपकी डेट ऑफ बर्थ में मिस हो जाता है तो उसका आपको क्या फ़ायदा या नुकसान होगा। देखिए, ये एक लोशोबर चार्ट हम इसको बोलते हैं, ठीक है। चाइनीज़ जो हैं इसी तरीके से अपनी जन्म कुंडली बनाते हैं। इसको बनाने का बड़ा आसान सा तरीका है। यहाँ पे आप लिख लें 2, 4, 6 और 8, ये आपने कोनों में लिख लेनी है। 5 को आपने सेंटर में रख लेना है, ठीक है जी। अब हर तरफ से आंसर 15 आएगा। आप बड़े हैरान होंगे ये देख के। देखिए, यहाँ पे आप 7 लिखें, यहाँ पे आप 3 लिख दें, यहाँ पे 1 लिख दें और यहाँ पे 9 लिख दें। अब जिधर से मर्जी आप जमा करके देख लें। इसको बनाना भी आपने ये जिस तरतीब से ये डिजिट मैंने लिखे हैं ना, ये आपको ज़बानी बनाना आना चाहिए। पहली बात तो ये है, ये आप ज़हन नशीन कर लें। तरीकाकार मैंने आपको बता दिया। 2, 4, 6, 8 आपने कोनों में लिख लें, 5 को सेंटर में लिख लें। आंसर अब हर तरफ से 15 आना चाहिए। 7, 2, 9 और 6, 15, 9, 5, 14 और 1, 15, 4, 3, 7 और 8, 15, 8, 1, 9 और 6, 15, 5, 3, 7 और 8, 15, 9, 4, 13, 2, 15। जिधर से भी आप ऐड करेंगे आंसर 15 आएगा। अब आप क्रॉस जमा करके देख रहे हैं, यहां से भी 8, 5, 13 और 2, 15, 5, 4, 9 और 6, 15। देखिए, हर तरफ से आंसर 15 आ रहे हैं। अब आपको आपकी डेट ऑफ बर्थ में अगर 1 नंबर का हिस्सा नहीं आ रहा तो इसका आपको क्या अच्छा या बुरा फल मिल सकता है। तो 1 नंबर होता है सूरज का। देखिए, सूरज जो है इस कायनात का राजा है, किंग है, ठीक है। सूरज एक तो हरकत कर रहा होता है, तो 1 नंबर जब आपकी डेट ऑफ बर्थ में 1 या 2 दफ़ा आता है तो ऐसे लोग बहुत मेहनती होते हैं, ज़िंदगी में शदीद मेहनत करते हैं और अपनी मेहनत की वजह से ही ज़िंदगी में कामयाबियां हासिल करते हैं। दूसरी बात यह कि इनको दूसरों पर रूल करना अच्छा लगता है। ऐसे लोग दूसरों लोगों से काम लेना बड़ा अच्छा जानते हैं। इनके अंदर आगे बढ़ने का जज्बा बहुत ज़्यादा होता है। मजबूत जिस्म के मालिक होते हैं, बड़े खूबसूरत होते हैं, तेज़ दिमाग होता है, हड्डियाँ इनकी बड़ी मजबूत होती हैं, दिमाग इनका बड़ा तेज़ होता है और इनके अंदर ज़बरदस्त एनर्जी भी होती है, करिश्मा भी होता है, इनकी शख्सियत के एक अंदर कशिश भी होती है। तो अगर आपको गवर्नमेंट जॉब चाहिए तो आपकी डेट ऑफ बर्थ में 1 नंबर 1 दफ़ा या 2 दफ़ा आना बहुत ज़रूरी है। अगर 1 नंबर 1 दफ़ा या 2 दफ़ा नहीं आएगा तो गवर्नमेंट जॉब आपको बड़ी मुश्किल से मिलेगी, क्योंकि सूरज जो है ना, सन जो है वो आपको इसको गवर्नमेंट से भी जोड़ते हैं। इनके गवर्नमेंट के जो भी मामलात होंगे कुंडली में, आपको गवर्नमेंट जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी। 1 नंबर अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में होगा, कुंडली में आपका सन जो है, सूरज है, अच्छा प्लेस होगा, अच्छा बैठा होगा, तो फिर आपकी गवर्नमेंट जॉब भी होगी। लेकिन 1 नंबर अगर आपके पास नहीं होगा तो आपकी जॉब भी अच्छी नहीं होगी। आप बड़े कमज़ोर जिस्म के होंगे, बड़े लागर होंगे, आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी होगी, ज़्यादा लोगों के सामने आप बात नहीं कर सकेंगे, आपके हाथ पाँव फूलना शुरू हो जाएंगे, कॉन्फिडेंस की कमी होती है। जब 1 नंबर आपके पास नहीं होगा तो ऐसे लोग फिर अपनी कुव्वते बाजू पर इनको भरोसा नहीं होता, बल्कि ये लोग दूसरों का सहारा ढूंढते हैं, दूसरों पर भरोसा करते हैं। इनको आगे बढ़ने के लिए किसी ना किसी सहारे की ज़रूरत होती है। ऐसे लोग किसी भी बड़े मकसद को हासिल करने के लिए इनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस नहीं होता कि ये खुद कोई बड़ा टारगेट अचीव कर ले, क्योंकि इनके अंदर हौसले की कमी होती है, इसलिए ये कोई नया काम शुरू नहीं करते। कोई ना कोई खौफ इनके दिल के अंदर मौजूद होता है, एहसास कमतरी का शिकार होते हैं।
مصیبت کے وقت جلدی گھبرا جاتے ہیں، ہمت ہار دیتے ہیں، اور کوئی بھی ناکامی مل جائے تو پھر وہ راستہ ہی چھوڑ دیتے ہیں، وہ کام ہی چھوڑ دیتے ہیں، یعنی کہ اور اس کے علاوہ ان کے اندر نیگیٹیوٹی بھی پائی جاتی ہے، شکی ہوتے ہیں، وہمی ہوتے ہیں، جنسی خواہشات بڑھ جاتی ہیں، جانوروں کی طرح زندگی گزارنا شروع کر دیتے ہیں، ڈپریشن، مایوسی، حسد، برا سوچنا، ہر وقت نیگیٹیوٹی دل میں آنا، یہ چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ انسان اوور سینسٹیو ہو جاتا ہے جب آپ کی ڈیٹ آف برتھ میں 1 نمبر نہیں ہوتا، سورج یا آپ کی کنڈلی میں سورج نیچ کا ہوتا ہے یا کسی دشمن کے گھر میں بیٹھا ہوتا ہے، تو آپ کو زندگی میں اچھی جاب بھی نہیں ملتی، آپ کا اچھا کیریئر نہیں ہوتا، آپ کے اندر جینے کا حوصلہ نہیں ہوتا، بیماریوں کا آپ شکار جلدی ہوتے ہیں، حوصلے کی کمی ہوتی ہے، آپ کے اندر ایک دلیری نہیں ہوتی، آپ کے اندر ایک جرت نہیں ہوتی، کانفیڈنس کی کمی ہوتی ہے، ڈرپوک ہوتے ہیں، خون سے ریلیٹڈ بیماریاں، ہڈیوں کی کمزوری، جسم کا کمزور ہونا، بینائی جلدی ایسے لوگوں کی کمزور ہوتی ہے۔ 1 نمبر جب آپ کے پاس نہیں ہوتا تو باپ سے آپ کو کچھ نہیں ملتا، وراثت میں آپ کو کچھ نہیں ملتا، باپ کے ساتھ آپ کی بالکل کوئی نہیں بنتی، چھوٹی عمر میں ہی آپ کی بینائی کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں آپ کے ساتھ آتی ہیں جب آپ کے پاس 1 نمبر نہیں ہوتا۔ دیکھیں میں اس کو 1 نمبر کو سن کو میں کنڈلی میں سن کو کیسے پڑھتے ہیں اور لوشو برچارٹ میں 1 نمبر جو علم نیمرولوجی ہے، علم الاعداد ہے، اس میں 1 نمبر کو کیسے پڑھتے ہیں یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ 1 نمبر کو سورج کے ساتھ جوڑا گیا ہے۔ اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ میں 1 ایک دفعہ 2 دفعہ یا 3 دفعہ آئے گا تو یہ آپ کے اندر ایک اچھا کانفیڈنس پیدا کرے گا، آپ کے اندر زبردست بات کرنے کی جرت ہوگی، آپ کے اندر لیڈرشپ کوالٹیز ہوگی۔ اور 1 نمبر جب تک آپ کے پاس نہیں ہوگا آپ کو کوئی نیم فیم، اگر 1 نمبر ہوگا ایک دفعہ یا 2 دفعہ تو پھر آپ کو شہرت ملے گی، پھر آپ کو زندگی میں کوئی 18واں 20واں 22واں گریڈ ملے گا، آپ کی ہائر جاب ہوگی، آپ بڑے عہدوں پر آپ تب فائز ہوں گے، آپ کو کوئی بڑا گھر تب ملے گا جب آپ کا 1 نمبر آپ کی ڈیٹ آف برتھ میں ایک دفعہ یا 2 دفعہ آ رہا ہوگا۔ اگر 1 نمبر آپ کا مس ہو جاتا ہے تو پھر آپ کے اندر کانفیڈنس کی کمی آ جائے گی، بہت زیادہ آپ ڈپریشن کا شکار ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ کے ساتھ بہت زیادہ اس طرح کے مسائل پرابلم کا شکار آپ ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو پہلے تو میرا ارادہ یہی تھا کہ میں یہ تقریباً 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے کی ویڈیو بناؤں گا، اور یہ جو جتنے بھی نمبر ہیں مسنگ نمبر ان کو میں ایک ہی ساتھ بیان کر دوں گا، لیکن ہو سکتا ہے کہ کسی بندے کے پاس اتنا ٹائم نہ ہو کہ وہ میری گھنٹے کی یا 1.5 گھنٹے کی ویڈیو دیکھے، لیکن 5-7 منٹ میں بندہ تھوڑا تھوڑا نالج جو ہے نا وہ آسانی کے ساتھ سیکھ بھی سکتا ہے اور اس کو ہضم بھی کر سکتا ہے، یاد بھی کر سکتا ہے۔ تو میرے خیال میں 10-10 منٹ کی ویڈیو بنا لیتے ہیں تو وہ آپ کے لیے زیادہ اچھا رہے گا۔ تو 1 نمبر کی اگر آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہے کہ 1 نمبر اگر مس ہو تو اس سے کیا ہوگا، آپ بہت زیادہ اوور سینسٹیو ہو جائیں گے، چھوٹی چھوٹی باتوں کو فیل کرنا شروع کر دیں گے، سہاروں کی تلاش کریں گے، آپ کو اپنے قوت بازو پر یقین نہیں ہوگا، آپ کے اندر آگے بڑھنے کا جذبہ نہیں ہوگا، نیگیٹیوٹی، مایوسی، کانفیڈنس کی کمی، حوصلے کی کمی، خوف کا شکار انسان ہوتا ہے، احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے، بغض، حسد، کینہ، منافقت، یہ چیزیں انسان کے اندر آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ انسان روٹی روزی کمانے کے لیے چور راستے تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں، انسان کے اندر کالی اور سستی آ جاتی ہے، اور انسان کو جس قدر دلیر ہونا چاہیے، غیرت مند ہونا چاہیے، جرت مند ہونا چاہیے، اس چیز کی بھی کمی ہوتی ہے جب آپ کے پاس 1 نمبر کم ہوتا ہے، 1 نمبر نہیں ہوتا، یا آپ کی کنڈلی میں سورج کی پوزیشن اچھی نہیں ہوتی، تو پھر آپ زندگی میں زیادہ ترقی بھی نہیں کر پاتے، بڑا گھر بھی نہیں بنا پاتے، اور زندگی میں جو آپ کو بہت بڑا مرتبہ مقام ملنا ہوتا ہے وہ بھی آپ کو مل نہیں پاتا۔ تو فرینڈز، امید ہے کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ اگر آپ کے پاس سن ہے تو آپ کی گورنمنٹ جاب ہو جائے گی، سن نہیں ہے تو گورنمنٹ جاب بھی نہیں ہوگی، کوئی آپ کو بڑا گھر بھی نہیں ملے گا، اور زندگی میں کوئی بہت بڑا مرتبہ مقام بھی نہیں ملے گا۔ تو اس لیے آپ کو اپنی جنم کنڈلی بھی ریڈ کروانے کی ضرورت ہے۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ کہیں گے تو آپ کی جنم کنڈلی بھی بناؤں گا، آپ کا لوشو پر چارٹ بھی بناؤں گا، اور آپ کے دونوں ہاتھوں کی فل ڈیٹیل میں ریڈنگ بھی ہوگی۔ باقی اس کے چارجز ہیں، یہ میں نے اپنا واٹس ایپ نمبر مینشن کیا ہوا ہے، آپ میرے اسی واٹس ایپ پہ رابطہ کریں تو آپ کے دونوں ہاتھوں کی ریڈنگ بھی ہوگی، اور ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتائی جائے گی، یعنی کہ آپ کی جنم کنڈلی بھی بتائی جائے گی جس میں آپ کی شادی کامیاب رہے گی نہیں رہے گی، آپ کی بیرون ملک سیٹلمنٹ ہو پائے گی۔ ظاہر ہے آج کل نوجوان بیرون ملک جا رہے ہیں اور ایجنٹوں کو 50-50 لاکھ روپیہ بھی دے رہے ہیں، 1-1 کروڑ روپیہ بھی دے رہے ہیں،
तो पहले आप अगर आप अपनी जन्म कुंडली बनवा लेंगे, आपको पता चल जाएगा कि आपका बाहर का सफ़र है या आपकी फॉरेन सेटलमेंट हो भी सकती है या नहीं हो सकती। तो ये अगर आप अपना जायचा बनवाएंगे, अपनी कुंडली बनवा लेंगे, तो ये चीज़ें आपको आसानी पता चल सकती हैं। तो फ्रेंड्स, अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे जी, अपनी हिफाजत में रखे। बाकी इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में मैं नंबर 2 की बात करूँगा कि नंबर 2 अगर मौजूद हो तो उससे आपको क्या फ़ायदा होगा, और नंबर 2 अगर मिस हो जाता है तो उससे आपको क्या होगा। ठीक है जी, दुआओं में याद रखिएगा जी। अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।